अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वकास गौरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त लाहौर का सियासी टेम्परेचर जो है वो बड़ा गर्म है और वैसे तो हवाएं चल रही हैं, लेकिन इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो साबिक वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब जो हैं वो मीनार पाकिस्तान जलसागाह पहुंच चुके हैं और कुछ देर बाद ही वो खिताब करेंगे जिसमें वो बताएंगे कि नवाज शरीफ जो है वो चोर है और जो चोरों की हुकूमत आ गई है और कितने लोग ज़मानत पर हैं और कितने लोग जो हैं उनके ऊपर केसेस हैं। इसके अलावा वो ये भी बताएंगे कि वो वाहिद वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर जो है वो अमेरिका का मुकाबला किया, इस्लामोफोबिया पर काम किया और जनाब ये सारी कामयाबियां वो अपनी गिनवाएंगे। लेकिन वो ये नहीं बताएंगे कि उनके दौर में महंगाई जो है वो किस लेवल से किस सतह पर जा पहुंची और किस तरह जो है आम आदमी का जीना मुहाल हुआ। बहरहाल ये सारा बयान तो आप कल अखबारों में पढ़ लेंगे और अभी लाइव यकीनन टीवी चैनल पर देख ही रहे होंगे। लेकिन मेरे पास जो खबरें हैं वो मैं आपको ज़रूर देना चाहूँगा, वो इस खिताब से थोड़ी हटकर हैं। तो जनाब, सबसे पहली खबर ये है कि साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन PTI इमरान खान साहब ने ख़तरनाक ना होने का फ़ैसला कर लिया है, यानी कि उन्होंने ख़ुद को गैर ख़तरनाक बनाने का जो है वो इंदिया दे दिया है उन तमाम हलकों को जो उनके ख़तरनाक होने पर जो थे वो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे थे। तो अब जब ये मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, खान साहब खिताब भी करेंगे, वो ये सारी बातें करेंगे जो मैंने आपको इंट्रो में बताई हैं, लेकिन वो अफवाज पाकिस्तान या अहम शख्सियात के बारे में अब कोई बात नहीं करेंगे। और ये जो ट्विटर पर आपको ट्रेंड नज़र आ रहे थे पिछले कुछ दिनों से, ये भी जो है वो अब आहिस्ता आहिस्ता अपनी मौत आप मर जाएंगे। तो ये आज मैंने आपको खबर देनी है और इसकी वजह जो है वो भी मैंने आपको बतानी है कि जनाब ऐसा क्यों हुआ कि खान साहब ख़तरनाक होते होते अचानक ही वो क्या उसको कहते हैं होम्योपैथिक, हाँ जी, होम्योपैथिक क्यों उन्होंने होने का फ़ैसला किया है। तो इसकी वजह जो है वो कुछ केसेस हैं जो बड़े सबूतों के साथ जिनके ऊपर काम बड़े ज़ोरों शोर से जो है वो शुरू हो चुका है और उन खान साहब को ये अंदाज़ा हो गया था कि अब ख़तरनाक होने का भी फ़ायदा नहीं। और फिर वो एक उनका जो सिंगल सीटर जो होता है, जैसे सिंगल सीटर वो होती है रक्षा होता है, तो एक सिंगल सीटर जो सियासतदान है उसने फिर खान साहब को हाथ पांव जोड़ के समझाया कि खान साहब ये जो आप ख़तरनाक होने का एक्ट कर रहे हैं इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होना, बल्कि अगर कोई चांसेस हैं भी तो वो भी बंद हो जाने। तो खान साहब ने 2 दिन पहले ये यकीन दहानी करवा दी थी उन्हें भी और उनके थ्रू सबको कि जनाब आज से मुझे ख़तरनाक ना लिखा जाए और ना समझा जाए, क्योंकि आज से मैं ख़तरनाक नहीं हूँ। तो ये जो लाहौर का जलसा है इसमें भी सारी बातें होंगी, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं होगी जिससे आपको लगे कि वो ख़तरनाक हैं। इसी तरह वो अपने आने वाली तकरीरों में भी अब जो तोपों का रुख है वो सिर्फ हुकूमत और शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, मियाँ नवाज शरीफ और इन्हीं पर रखेंगे। अब आते हैं इसके रीज़न की तरफ। तो जनाब, जो पहला रीज़न है वो है फॉरेन फंडिंग केस, जिसका फ़ैसला जो है वो इसी महीने आने का इम्कान है और खान साहब को बड़ी अच्छी तरह अंदाज़ा है कि वो फ़ैसला क्या आना है, बल्कि पूरी कौम को ये अंदाज़ा है। उन्होंने 12 एक दरख्वास्त जमा करवाई है, लेकिन खान साहब को अंदाज़ा है कि इस मरतबा उनको अदालत से रिलीफ नहीं मिलने वाला, क्योंकि अकबर एस बाबर साहब हमारे दोस्त हैं, वो बड़ी मेहनत से कई सालों से वो खान साहब के बड़े वफ़ादार साथी रहे हैं माजी में, वो इस हवाले से काम कर रहे हैं और इस बार उनके मुताबिक जो फ़ैसला आना है उससे ना सिर्फ खान साहब बल्कि पूरी पार्टी जो है तहरीक इंसाफ जो है उसके ही जो है वो ऊपर पाबंदी लगने का इम्कान है। यही वजह है कि अंदरूनी जो मीटिंग हो रही है बनी गाला में, जो ख़ास किचन कैबिनेट की मीटिंग है, उसमें खान साहब ने जो अपने इर्द गिर्द लोग हैं उन्हें भी ये सलाह मशवरा शुरू कर दिया कि जनाब नवी पार्टी दा की ना रखिए। तो जनाब वो उस पर भी काम शुरू हो चुका है। और इसके बाद फॉरेन फंडिंग के बाद वो जो थी ना वो एक साइकिल 2 पहियों वाली, जिस पे खान साहब जो थे वो वज़ीर आज़म हाउस से बनी गाला जाते थे और फिर वो उड़ते उड़ते जनाब बनी गाला से वज़ीर आज़म हाउस जाते थे। तो जनाब उसका कच्चा चट्टा भी सामने आ गया है और उसके मुताबिक हेलीकॉप्टर के उन जो फेरों में वो जो उस वक्त एक वज़ीर साहब कहते थे जनाब कि 55 रुपये घंटे में हेलीकॉप्टर चलता है जनाब, तो वो एक दिन में
جو تھا وہ 2 لاکھ روپیہ اس کا خرچہ تھا، اور 1 ارب روپے جو ہیں تقریباً وہ اس ہیلی کاپٹر کے چکر میں جناب قومی خزانے پر اس کا جو ہے وہ اثر پڑا ہے۔ 1 ارب روپے کا خرچہ ہوا ہے۔ تو وہ لوگ جو بیچارے سادہ لوگ جنہیں عرف عام میں ہم مختلف نام بھی دے سکتے ہیں، وہ جو اس امید پہ کہ خان صاحب سائیکل پر آیا کریں گے، سائیکل پر جایا کریں گے، تو جناب وہ جڑی سائیکل ہے نا وہ 1 ارب روپیے دی پئی ہے پاکستان نوں۔ تو یہ ایک دوسرا فیکٹر ہے۔ اس کے علاوہ وہ جو توشہ خانے والا معاملہ ہے اس پہ بھی ان خان صاحب کی ارد گرد جو ہے وہ گرپ سخت کر لی گئی ہے، اور جناب وہ ساری لسٹیں اب سامنے آ رہی ہیں۔ دیکھیں اگر نواز شریف صاحب نے کوئی لیے ہیں توشہ خانہ سے گاڑی شاڑی یا کوئی گفٹ، اور آصف علی زرداری نے لیے ہیں، یا وہ جو ایک ترکش ہار کا کہا جاتا ہے کہ سابق وزیر اعظم کے بارے میں، غالباً یوسف رضا گیلانی کے بارے میں، تو جناب وہ تو ہار بھی واپس آ جائے گا، اور میاں نواز شریف صاحب وہ گاڑی مرسیڈیز جو لی تھی یا جو بھی تھی گاڑی اس کو بھی واپس لے آئیں گے، یا وہ جو تلوار تھی وہ بھی واپس آ جائے گی۔ لیکن یہ جو بیچے ہوا جو گفٹ ہے جناب، جڑی گھڑی بیچی ہے، جو کروڑوں کی گھڑی دو گھڑی کے لیے، گھڑی دو گھڑی کے سکون کے لیے خان صاحب نے جو گھڑی بیچی ہے، وہ گھڑی کہاں سے آئے گی جناب؟ وہ ہار کہاں سے واپس آئے گا؟ وہ تو کہانی گئی موک تے قلعہ گیا ٹھوک، وہ تو جناب ایج بوجھ کے کھا گئے ہیں۔ تو اب جب ریورس ہوگا تو ایک بار پھر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور شرمندگی کی بات پر میں آپ کو کچھ عرصہ پہلے کی خبر یاد کرواؤں، اور میں اپنی طرف سے اپنے دیکھنے والے کو بتاؤں، کوئی بات نہیں کر رہا جناب۔ کچھ عرصہ پہلے جب توشہ خانہ کے بارے میں خبریں چھپی تھی تو اس وقت وزیر اعظم عمران خان صاحب تھے، اور حکومت کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا تھا آفیشلی کہ اگر ہم نے توشہ خانے کی جو تفصیلات ہیں اس کو شیئر کیا تو یہ سفارتی سطح پر شرمندگی کا باعث ہوگا کہ ان ملکوں سے ہم نے یہ لیا ہے۔ تو جناب شرمندگی وہ تفصیلات شیئر کرنے میں نہیں تھی، شرمندگی تو یہ ہے کہ جو ہم نے بطور گفٹ لیا اسی ویچ کے کھا پی گئے ہیں جناب، کھا پی گئے ہیں۔ تو وہ باقی جو ہیں توشہ خانہ کے فیض یاب لوگ، میاں نواز شریف صاحب، اور فیض یاب سے مراد میرا کہ جو وہی فیض ہے جو استفادہ کرنے کے لیے میں بات کر رہا ہوں، کسی اور پاسے نہ لے جانا جناب۔ میں سادہ جہا ایک صحافی ہاں تے اس تو میں کیا کلیئر کر دیا، جو توشہ خانہ سے فائدہ اٹھانے والے لوگ ہیں وہ تو جناب واپس کر دیں گے اپنی چیزیں کہ ٹھیک ہے ہائی کورٹ کا حکم ہے جناب، آپ نے آرڈر دیا، یہ میں نے گاڑی لی تھی، یہ میں واپس لے آیا، اے میرے پیسے واپس دے دیو۔ لیکن خان صاحب نے جو چیزیں لی ہیں وہ تو آگے سے آگے جا چکی ہیں، اور یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ خان صاحب نے خطرناک نہ ہونے کا فیصلہ کیا۔ اور آخری سب سے بڑی وجہ وہ ہے ایک ویڈیو جس کا آج کل سوشل میڈیا پر بہت چرچا ہے جناب۔ کہا جا رہا ہے کہ 2 منٹ اور 32 سیکنڈ کی یہ ویڈیو ہے، اور جس میں کوئی جو بھی ہے وہ سارے معاملات ہیں۔ تو میں اپنی رائے یہاں پر ضرور دینا چاہوں گا کہ باقی تو سارے آپ کریں اسٹنٹ جو کر رہے ہیں، لیکن یہ ویڈیو والا گیم نہ کھیلا جائے، کیونکہ پاکستان کی سیاست جو ہے وہ پہلے ہی ایک دوراہے پر کھڑی ہے۔ اخلاقیات نام کی ہم میں کوئی چیز نہیں، ہم میں ایک دوسرے کی رسپیکٹ، ایک دوسرے کا اوپینین جو ہے اس کو برداشت کرنے کی بھی جو ہے وہ ہمت نہیں۔ اور اگر اب آپ ایک دوسرے کی پرسنل لائف کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے لے کر آئیں گے تو یہ انتہائی شرمناک عمل ہوگا۔ چاہے یہ عمل حکومت وقت کرے، میاں نواز شریف یا شہباز شریف کی حکومت اس طرح انتقامی کارروائی کے طور پر اس کو کرے یا نیچا دکھانے کے لیے کرے، یا چاہے جو اصل مالکان ہیں ہمارے وہ یہ ویڈیو لا کر اپنا کچھ مفاد حاصل کرنا چاہتے ہوں، تو یہی ریکویسٹ کی جا سکتی ہے کہ جناب ویڈیو والی گیم نہ کھیلیں، کیونکہ اس حمام میں سب ننگے ہیں، اور جہاں سب ننگے ہوں وہاں پر اگر آپ لائٹ جلائیں گے تو پھر سارے ہی نظر آ جائیں گے۔ تو جناب اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہے تو میری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔